बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने माह रमज़ान के कुछ फ़ज़ाइल पेश कर रहा हूँ। इससे पहले भी मैं माह रमज़ान की फजीलत के ताल्लुक से कुछ वीडियो पेश कर चुका हूँ, जिसमें मैंने बताया है कि तरावी और तहज्जुद की फजीलत क्या है, किसी को रोज़ा अफ्तार कराने की फजीलत क्या है, वगैरह वगैरह कई वीडियोस आपको मिल जाएंगे। आज जो मैं हदीस लेके आया हूँ आप हजरात के सामने, वो बड़ी नाजुक है, बड़ी डरावनी है। उसको ध्यान और तवज्जो से सुन लीजिएगा और फिर अमल करना जरूरी हो जाएगा। क्यों? अगर अमल नहीं करेंगे तो हदीस वो ऐसी है कि ठिकाना जहन्नम बन रहा है। अल्लाह हिफाजत फरमाए हम सब की और हम सबको हदीस पे अमल करने वाला बनाए। हजरत काब बिन उजरा रदियल्लाहु अन्हु एक सहाबी है। मस्जिद नबवी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास साहबा मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर की तरफ तशरीफ ले जा रहे हैं और साहबा को कहा कि मिंबर के करीब आ जाओ। तमाम साहबा मिंबर के करीब आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर के दर्जे पे पहला कदम रखा तो कहा आमीन, दूसरे दर्जे पे कदम रखा फिर कहा आमीन, फिर तीसरे दर्जे पे कदम रखा फिर कहा आमीन। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब खुतबा दिया, खुतबा देने के बाद जब नीचे तशरीफ लाए मिंबर से, तो साहबा इकराम ने कहा या रसूलल्लाह, पूछा बल्कि अल्लाह की शान, अल्लाह ने कैसी अजीम हस्तियां साहबा इकराम को बनाया कि एक एक छोटी छोटी बात पूछ लिया करते थे, पूछ पूछ के अमल किया करते थे। तो यहां भी पूछा साहबा इकराम ने, या रसूलल्लाह, क्या शरीयत का कोई नया हुक्म नाजिल हुआ है आज? क्या शरीयत का कोई नया हुक्म नाजिल हुआ है आज कि आपको हमने पहले कभी मिंबर पे चढ़ते हुए आमीन कहते हुए नहीं सुना? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए थे और उन्होंने कहा कि हलाक हो जाए वो आदमी जो माह रमजान को पाए और अपनी मगफिरत ना करा सके। मैंने कहा आमीन। फिर दूसरी मर्तबा जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि हलाक हो जाए वो आदमी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक सुने और दरूद न पढ़े। मैंने कहा आमीन। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फिर कहा हलाक हो जाए वो आदमी जो अपने वालिदैन में से किसी एक को या दोनों को पाए और वो बुढ़ापे की हालत को पहुंचे हुए हो, उनकी खिदमत करके जन्नत न कमा सके। तो ये तीनों पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन फरमाई। अव्वल तो ये बात जहन नशीन कर लीजिए कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बद्दुआ ही तबाही के लिए काफी थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पे आमीन कह के मोहर लगा दी कबूलियत की, यानी कि कबूल हो गई ये। अब हम खुद अपना मुहासबा करें, खुद सोचे कि अगर माह रमजान में भी इंसान मुसलमान होने के बावजूद, अल्लाह को अपना रब मानने के बावजूद, कुरान करीम को अल्लाह की किताब मानने के बावजूद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी और उन पे शरीयत को मुकम्मल मानने के बावजूद फिर भी जो है अल्लाह के हुक्म से जो है पीछे हट जाए, रोजे ना रखे, रमजान के रोजे ना रखे, अल्लाह को राजी करने की फिक्र और मेहनत ना करे और इसी हालत में गफलत में जिंदगी गुजार दे के रोजे भी नहीं रख रहा, तरावी भी नहीं पढ़ रहा, फर्ज नमाजें भी नहीं पढ़ रहा, इबादत की बजाय गुनाहों में पड़ा हुआ है, तो फिर इसकी हलाकत में कोई शक नहीं है। क्यों? इसलिए कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बद्दुआ पे आमीन की मोहर लगा रखी है। ये कितनी बड़ी वईद है, सोचने वाली बात है। और ये मेरे भाइयों, अगर ये माह रमजान में भी अगर मगफिरत नहीं करा सके तो फिर 11 महीनों में तो कोई और अमल ऐसा बनता ही नहीं ना। ऐसा कोई अमल ही नहीं बनता कि जिसकी बुनियाद पे हम ये कह दें कि भाई अल्लाह ने हमारी मगफिरत कर दी। भाई ये जो महीना है, देखिए रमजान जो है ना, रमजा का माना आता है अरबी में प्यास, प्यासा, या फिर जो है ठंडक, यानी कि गुनाहों की जो आग लगा रखी है हमने अपने जिस्म के ऊपर, जो आग को मुसल्लत कर रखा है गुनाहों के जरिए, अल्लाह तबारक व तआला रोजे की बरकत से इसको खत्म कर देगा, बुझा देगा। और ये भी आता है हदीस के अंदर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है खुद कि रोजे का बदल मैं हूं। तो कितनी बड़ी फजीलत है ये मैं पहले वीडियो में बता चुका हूं। तो सोचो कि अगर इस महीने में भी हम अपनी मगफिरत ना करा सके तो फिर कौन सा महीना होगा वो।
اور درود شریف کے معاملے میں تو آپ سن لیجئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھنا ایک مرتبہ، پوری زندگی میں ایک مرتبہ درود پڑھنا یہ تو فرض ہے، اور ہر مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک سن کر یعنی کہ نام مبارک سن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھنا بعض علماء کے نزدیک واجب ہے اور بعض کے نزدیک کیا ہے؟ مستحب ہے، لیکن واجب کا درجہ بڑا بیٹھے گا، اس لیے جو ہے جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک سنیں تو درود شریف پڑھنا ضروری سمجھے اپنے اوپر۔ اور درود شریف کے فضائل میں پہلے بھی ویڈیو بنا چکا ہوں، لیکن مختصر کر کے بتا رہا ہوں کہ درود شریف پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالی احد کے پہاڑ کے برابر ثواب عطا فرماتے ہیں، 10 درجے بلند ہوتے ہیں، 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ ہے، اور مرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی جنت میں اس کا ٹھکانہ اس کو دکھا دے گا دنیا میں رہتے ہوئے کہ اس کا ٹھکانہ یہ ہے۔ یہ کتنی بڑی فضیلت ہے، چھوٹا سا عمل ہے، چھوٹا سا عمل، بظاہر زبان کے اعتبار سے چھوٹا سا عمل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنا اور صرف اتنا کہہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ کا درود کا حق ادا ہو گیا۔ تو کتنی بڑی فضیلت ہے یہ، کچھ کوئی ہاتھی گھوڑے تھوڑے جوڑنے پڑے ہیں۔ اور والدین کی خدمت کا مسئلہ تو آپ جو ہے سورہ بنی اسرائیل اٹھا کے دیکھ لیجئے، سورہ اسراء میں آپ کو مل جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے خود فرمایا ہے، اے ایمان والو تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، یعنی شرک نہ کرو، اور اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ان کو اف بھی مت کہو۔ یہاں تک آتا ہے کہ اگر وہ مشرکین ہیں تو ان کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کرو اور ان کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہو، لیکن ان کا ساتھ نہ چھوڑو۔ جب وہ شریعت کے خلاف ابھارے تو ان کے ساتھ جو ہے نرمی کا برتاؤ کر کے ان کو کیا کرنا ہے؟ روک دو کہ شریعت کے خلاف کام میں نہیں کر سکتا شریعت کے خلاف کام، لیکن ان کو جو ہے چھوڑنا نہیں ہے۔ بلکہ قرآن کریم میں سورہ بنی اسرائیل میں تو یہاں تک آتا ہے کہ اپنے والدین کے سامنے عاجزی کے ساتھ جھکے رہو۔ کتنی بڑی وعید ہے کہ ایک حدیث میں یہ آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کا دروازہ بہترین جو ہے وہ والد ہے، یعنی باپ جنت کا بہترین دروازہ ہے، اور ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ اور ایک حدیث میں یہ آتا ہے کہ جس نے اپنے والد کو راضی کر لیا اس نے اللہ کو راضی کر لیا، اور جس نے اپنے والد کو ناراض کر لیا اس نے اللہ کو ناراض کر دیا۔ تو یہ کتنی بڑی وعید ہے۔ تو یہ تین بد دعائیں ہیں، اور ان پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین کی مہر لگی ہوئی ہے۔ تو آج اگر ہم رمضان کے مہینے میں اپنی مغفرت نہ کرا سکے، رمضان اور غیر رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سن کے درود نہ پڑھ سکے، اور والدین کو ستا کے زندگی گزار رہے ہیں، تو پھر تباہی مقدر بن چکی ہے۔ اور اگر والدین میں سے کوئی حیات نہیں ہے تو پھر حکم یہ ہے کہ ان کے لیے استغفار کرے، صدقہ کرتے رہے، اور آپ جو ہے ان کے فرما برداروں میں شمار ہو جائیں گے۔ امید ہے کہ آپ حضرات یہ تمام باتیں اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔